वन जाता मिनन नार, ये पूरी दुआ है, अगरचे कि बड़ी है। अक्सर हजरात हमारे मुझसे पूछे प्रश्न कि आप जब दुआ पढ़ते हैं तो हम नहीं सुन पाते, तो हम रिपीट करते हैं, तो आप उसको या तो रिकॉर्ड कर लीजिए या तो लिख लीजिए, क्योंकि हमारी मजबूरी है कि हम उसको स्क्रॉल पे डाल नहीं सकते। बिल्कुल सही है। और कई लोग इस तरह के ज़हनी तनाव में हैं, अलग अलग मसाइल की वजह से। मैं समझता हूँ कि कई लोग अगर ये दुआ सुने तो उनके सबके लिए कारआमद होगी। और एक भाई ने दुआ बताने के लिए कहा कि उनके भाईजान का ऑपरेशन है सुबह 6 बजे। बहुत अच्छा सवाल है, अच्छा किए। एक तो यह है कि उनकी ऑपरेशन जाने से पहले उनकी तरफ से कुछ खैर खैरात कर दीजिए जी, और अगर हो सके तो उनकी तरफ से कुछ खून जो है छोटा, अगर कोई बकरा कोई दुम्बा हो तो जुबा कर दीजिए, एक बात। और तीसरी बात यह है कि अगर ये मुमकिन है तो सब मिलके आपके घर वाले ऑपरेशन के दौरान या सलाम सल्लिम ना पढ़ते बैठी, तो कितना बड़ा ऑपरेशन क्यों ना हो इंशाल्लाह आसानी से गुजर जाएगा। तमाम अस्पताल में भी बैठकर जी नहीं ना, घर में बैठिए जी, घर में बैठिए, सब ऑपरेशन होते रहेगा, उससे पहले शुरू कर दीजिए या सलाम सल्लिमना। असल में एक सीटिंग में ये पढ़ना 1,25,000 जी। तो जितना हो सके कोशिश कीजिए, तो इंशाल्लाह सबाम ऑपरेशन के पोस्ट ऑपरेशन के मसाइल भी इंशाल्लाह हल जाएंगे। ऑपरेशन ना सिर्फ कामयाब होगा बल्कि ऑपरेशन के बाद के मराहल लेंगे इंशाल्लाह वो भी या सलाम सल्लिमना, या सलाम सल्लिमना। घर में बैठकर एक निश्चित में सबके साथ सब पढ़ें तो बेहतर होगा जी। जवाबात हमने हासिल कर लिया। कुछ कॉलर हमारे साथ और जुड़ रहे हैं, आइए देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम भाई, कौन है? वालेकुम अस्सलाम, सहारनपुर से जीशान। जी बताएं भाई। सवाल ये है सर कि क्या नाम, ये हमारा बच्चा जो है थोड़ा सा उम्र 16 साल है जी, सहारनपुर से जीशान। जी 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 भाई बिल्कुल बताएंगे। और क्या मसाला है बच्चे के साथ? हेलो जीशान साहब। हेलो जी, बच्चे का मसला और क्या बताएं आप? जी, एक और कॉलर राब्ता टूट गया है, दीगर कॉलर की तरफ बढ़ते हैं। भाई अस्सलाम वालेकुम। हाँ वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम, बताएं। लेकिन हम कलकत्ते से बोल रहे हैं। मौलाना साहब हमको बताया कि या लतीफ या हलीम पढ़ने के लिए, तो हम पढ़ा बेटा, लेकिन हमारे यहाँ रिश्ता भी बहुत अच्छा है, पूरा बातचीत पक्का हो गया करने का, लेकिन जात का प्रॉब्लम है। वो अंसारी है, हम खान है जी। बस बोलते हैं कि जात की वजह से थोड़ा उन लोग हटना चाह रहे हैं। तो मौलाना साहब वाली दुआ पढ़ेंगे या लतीफ या हलीम? हम 2,500 रोज पढ़ते थे, 500 बार, 5 वक्त में 500 बार पढ़ते थे। अभी वही दुआ फिर पढ़ेंगे वो लोग। लड़का बहुत अच्छा था बेटा, फिर से आ जाता वही तो अच्छा था। बिल्कुल बिल्कुल। वही दवा पढ़े या दूसरी पढ़े बताइए? यही जारी रखिए आप, यही जारी रखिए। ये बहुत ही मुजर्रब है, खास तौर पर रिश्तों के लिए ये बहुत ही, या लतीफ का जो इसमें मुबारक है अल्लाह ताला का, ये रिश्तों के लिए बहुत ही मुजर्रब है, उसको आप जारी रखिए इंशाल्लाह। तो कितना रखें? वही 500 पढ़े? 500 तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा इंशाल्लाह। 121 मरतबा हम बता रहे हैं, अगर 500 मरतबा पढ़ते हैं तो ये तो बहुत ही जल्दी असर होगा इंशाल्लाह, उसका असर होगा इंशाल्लाह। किया मेरे भाई, असर भी बहुत जल्दी किया, लेकिन घट रहे रात की वजह से वो अंसारी हम पेठान है बस। जी जी जी, फिर से बताइए हमको। जी, मौलाना ने जैसा कहा कि आप इसको जारी रखें। कुछ मसाइल होते हैं, देखिए देर सवेर होगी, लेकिन इंशाल्लाह आप बेहतर जज्बे के साथ इस चीज को जारी रखें। इंशाल्लाह आज नहीं तो कल वो मामला हल हो जाएगा। और आगे अगले कॉलर की बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कौन और कहाँ से? सवाल बताएं। मैं कानपुर से उसैद अहमद बोल रहा हूँ जी। मेरा सवाल मौलाना साहब से 2 सवाल है जी, बताएं। ये जानना चाहता हूँ, बेहद जरूरी है जी। जुमे की नमाज से कब्ल जी खुतबा क्यों है जी, और ईदैन की नमाज के बाद खुतबा क्यों होता है? पहला सवाल जी। दूसरा सवाल के अहले उनूर खाने काबा में जाने की ममानियत क्यों है, क्या वजह है, क्यों नहीं जाने दिया जाता है? जी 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 बिल्कुल, आपके सवाल का जवाब देंगे। मौलाना, सवाल ये एक बड़ा अजीब गरीब जी सवाल है कि जीशान साहब जिन्होंने कानपुर से सवाल किया था, वो भी उनके एक बच्चे का मसला है, उनके बच्चे के कुछ मसाइल हैं, बच्चे के मसाइल के हल के लिए कुछ दुआ। देखिए साहब, औलाद के लिए हम तो अभी बताए हमारी बहन से कि
اولاد کے مسائل خواہ کسی نوعیت کے ہوں، ان کے لیے ماں باپ کو چاہیے دعا کرتے رہیں. پہلی دعا یہ ہے کہ ہم بتائیں کہ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا تقبل دعا. یہ حضرت ابراہیم السلام کی دعا ہے، نبی کی مبارک زبان سے نکلی ہوئی ہے، تو اس کلمات کے اثرات بھی ہوتے ہیں. دوسری دعا ہم بتاتے ہیں کہ اللہم انا نسألک العفو والعافیہ والمعافاۃ الدائمۃ فی الدین والدنیا والآخرہ. اس میں نہ صرف آپ کی اولاد کے لیے بلکہ آپ کے سارے خاندان والوں کے لیے دعا ہے، تو اسی لیے اس کو بھی آپ جاری رکھیے. اور پھر آخری جو دعا ہے کہ بچہ آپ کمزور ہے کسی بھی اعتبار سے، تو آپ بچے سے بھی کہیے کہ وہ یا قوی پڑھیں، کم سے کم 121 مرتبہ یا قوی پڑھیں، اور ربی زدنی علما کا بھی وہ جو ہے ورد کریں. اگر بولنے میں تکلف ہے، اس کو بات کرنے میں تکلف ہے، تو رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدۃ لسانی افقهوا قولی. میں ریپیٹ کر رہا ہوں، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدۃ لسانی افقهوا قولی. یہ بھی دعا پڑھنے سے بچے کی گرہ کھل جائے گی، اس کا تکلم کرنے کا انداز بدل جائے گا، اور جو مسائل اس کے بچے کے ساتھ ہے انشاءاللہ اس کا بھی حل نکل آئے گا. جی ایک اور صاحب نے سوال کیا، احمد صاحب نے کانپور سے ابھی، جیسا کہ آپ نے سنا جمعے کی نماز سے قبل خطبہ اور عید کی نماز کے بعد جو خطبہ ہے، دراصل کیا ہے، جمعہ مسلمانوں کی جو ہے ویکلی میٹنگ ہے. ہم 5 مرتبہ جب نماز کو آتے ہیں، یہ مسلمانوں کی ڈیلی میٹنگ ہے کہ مسلمان محلے کی مسجد میں جمع ہو کے نماز پڑھیں، ایک دوسرے کے مسائل کو سمجھیں، اس کو حل کرنے کی کوشش کریں، اس طرح سے ایک دوسرے میں انٹریکشن ہو، رابطہ رہے. یہ مقصد ہے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا. اور اسی طرح سے ویکلی میٹنگ میں محلے کے سب لوگ جمع ہوں گے، یہ خطبہ ہوگا. اس خطبے میں آج کل کے اس وقت کے کیا حالات ہیں، خطیب کو چاہیے کہ اس کو ہائی لائٹ کریں، مسائل کو پیش کر کے اس کا حل بتائیں. یہ مقصد ہے. اب آپ کا یہ سوال ہے کہ جمعہ کو نماز سے پہلے خطبہ کیوں اور عید کو نماز کے بعد کیوں، تو ہمارے نبی نے ایسا کیا ہے، اس لیے ہم بھی ایسا کر رہے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے، اس کی مصلحتیں بتانے کا وقت نہیں ہے. یہ چونکہ حضور نے ایسا فرمایا ہے اس لیے ہم ایسا کر رہے ہیں، اس کے لیے کوئی اور جواب کی مزید ضرورت نہیں ہے. سنت یہی ہے، اس لیے ہم عمل کر رہے ہیں. اور انہوں نے ایک اور سوال کیا تھا اہل نور کے مکہ میں جانے سے متعلق، کیونکہ اللہ تعالیٰ منع کر دیا کہ جب تک کہ ان کو جو ہے اجازت تھی، جب فتح مکہ کے بعد اعلان کر دیا کہ اب یہاں پر کوئی جو ہے یعنی شرک اور کفر سے مکے کو پاک کر دیا گیا ہے، لہذا یہاں شرک کا اور جو ہے کفر کا کوئی گزر نہیں ہے. یہ اللہ کا اعلان ہے، آپ اللہ سے پوچھیے کیوں. اللہ کا اعلان ہے، یہ قرآن کا اعلان ہے کہ آج کی فتح مکہ کے بعد کوئی مشرک اب جو ہے خانہ کعبہ میں ختم نہ رکھے. اگر کسی کو خواہش ہے تو ایمان لائیں اور جائیں، کھلا ہے، دروازہ کھلے ہیں اس کے لیے. جی بے شک. اور ایک اور چیز ہم نے دیکھی، ماہ سفر میں لوگ کئی چیزیں نہیں کرتے ہیں، اسی وجہ سے شادی بیاہ کا معاملہ ہو، کاروبار کا ہو، یا کوئی نئی شروعات ہو. اس طرح کی سوچ ماہ سفر کو تعلق سے بہت اچھا سوال کیا آپ نے. بالکل یہ غلط سوچ ہے. جس طرح سے ہم ربیع الاول میں شادیاں کرتے ہیں، سرکار کی آمد ہے، یقیناً برکت والا مہینہ ہے، ایسے ہی سفر بھی برکت والا مہینہ. میں آپ سے عرض کیا ابتداءً کہ جتنے فتوحات اسلام کی سفر میں ہوئی کسی اور مہینے میں نہیں ہوئی. اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی لخت جگر کا نکاح سفر میں کیا، مثال نہیں سکتی. تو اسی لیے سفر میں نئے کاروبار کے آغاز کرنے سے آپ مت رکیے، نہ شادی سے رکیے، نہ کوئی خیر کے کام سے رکیے، بلکہ دیکھیے جو کام بھی اللہ کے نام سے شروع ہوتا ہے وہ برکت والا ہوتا ہے. دیکھیے عید کا دن ہے، حضرت عمر کے پاس لوگ ملنے آئے، داڑھی پکڑ کے روتے بیٹھے. بولے امیر المومنین آپ کا رونا، آج تو عید کا دن ہے، خوشی کا دن ہے. بولے عید کس کی؟ جس کے روزے قبول ہوئے، جس کے نمازیں قبول ہوئے، اس کے لیے عید ہے. آج فرماتے ہیں عید، حضرت علی فرماتے ہیں کہ جس دن مسلمان گناہ سے بچا اسی دن اس کا عید کا دن ہے. سبحان اللہ. جس دن وہ گناہ نہیں کیا وہ عید کا دن ہے، اور جس دن عید کا دن ہے مگر گناہ کیا تو اس کا وہ عید کا دن ہے. جی عید ہے مگر اس دن گناہ کر رہا، اللہ کو ناراض کرنے کا کام کر رہا، تو وہ عید اس کے لیے وہ عید ہے. تو معلوم ہوا کہ دن کوئی برا نہیں ہے، نہ ہفتہ برا ہے. یقیناً جمعے کو فضیلت دی گئی ہے تمام ایام پر. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہفتہ برا ہے. جی جمعہ کی اپنی فضیلت ہے مگر ہفتہ برا نہیں ہے. یہ نہیں کہا کہ ہفتہ برا ہے جمعہ افضل ہے. جمعہ کو دنیا کی پیدائش کا آغاز ہوا، پیغمبر کی تخلیق کا آغاز ہوا، جنت کا آغاز ہوا، اس نسبت سے جمعے کی فضیلت تو ہے مگر ہفتہ برا نہیں ہے. ایسے ہی تمام ایام، تمام شہور، تمام سنین
اچھے ہیں, مبارک ہیں, ہمارے اعمال اس کو خراب کرتے ہیں. دیکھیے قرآن میں آپ کہ ان ارسلنا علیہم ریحا صرصرا یوم نحس مستمر, ایک جگہ فارسلنا علیہم ریحا صرصرا فی ایام نحسات. نحیس ایام کا ذکر قرآن میں, نحوست والے ایام کا ذکر آیا. کب؟ اللہ تعالیٰ نے جب قوموں کو نعمتیں دینے کے بعد عبادت کے لیے کہا تو وہ انکار کرے, نبی کا انکار کرے, حق کا انکار کرے, تو ان کے حق کے انکار کی وجہ سے اللہ نے ان پر عذاب مسلط کر کے فرمایا کہ یہ عذاب نحوست والا عذاب ہے. تو جتنے دن عذاب ان کے اوپر آیا تو وہ دن کو اللہ فرمایا یہ نحوست والے دن تھے. کیوں؟ عذاب کی وجہ سے. حضرت شعیب السلام کی قوم کو تباہ کیا گیا اس واسطے ناپ تول میں کمی کرتے تھے. دیکھیے آج کل زمانے میں ہر تاجر سمجھتا ہے جب تک کہ دھوکہ نہ دے برکت نہیں ہوگی. دیکھیے سب شعیب السلام کی قوم لیتے وقت چھوٹی نہ لیتے تھے, جب دیتے سپاٹ کر کے دیتے تھے, پاسن کرتے تھے, چوری کرتے تھے. حضرت شعیب فرمائے کہ دیکھو اس میں جو ہے تم جو ہے خیانت مت کرو, چوری مت کرو. بولے بڑے آیا تم, بولے تجارت ہماری ہے, مشورہ تمہارا. کیوں؟ جب تک کہ ہم اس میں ڈنڈی نہیں مارتے, پاسن نہیں کرتے, ہم کو برکت نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے نصیحت کی, نصیحت کا عمل نہیں کیے تو قوم کو پوری تباہ کر دیے محض ایک غلطی کی وجہ سے کہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے. اور آج کل سب خود کیا غلطیاں کل ملا کر صرف آپ کا عمل ہے جو اچھے برے پر. اب نحوست کے کام ہم کر رہے ہیں اور توقع رکھ رہے ہیں یہ گلاب پیر رہے ہیں ہم کانٹے, اور توقع رکھ رہے ہیں گلاب کی. بے شک بے شک. ایکشن دنیا میں جیسے عمل بھیجیں عمل گے, کا رد عمل تو ہونا ہی ہے, جیسے عمل بھیجیں گے ویسے فیصلے آئیں گے. جی بے شک. ہمارے ساتھ ایک اور کالر جڑ رہے ہیں, آئیے دیکھتے ہیں کون ہے. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کون کہاں سے اور سوال بتائیں آپ کا. جی ہم بانڈی پورہ پیٹھاگور سے بول رہے ہیں. جی بھائی سوال بتائیں. جی میرا نام ہے منظور احمد. منصور, لائن ڈراپ ہو گئی ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی سوال بتائیں آپ کا. ہاں میں محمد ارشد اورنگا سے بول رہا ہوں. جی جی سوال ہمارا یہ ہے کہ نماز. ہیلو سوال بتائیں. ہاں عیدین کی نماز میں 6 زائد تکبیر ہیں. جی اور ہمارے امام جو ہے نا ایک تکبیر بھول جائیں اور نماز مکمل کر لیں تو کیا ہماری نماز ہوگی؟ ہمیں قرضہ کہوں اگر وہ نہیں. جی بھائی ہمیں بتائیں گے آپ کو. سوال کے جواب ہم لیں گے, لیکن ناظرین ایک وقت ہے چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد پھر لوٹیں گے. تو ہی خالق تو ہی رازق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پریشانی ہو تو یہ دعا پڑھیے. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں, تو پاک ہے, بے شک میں گناہ کر کے اپنی جان پر ظلم کرنے والوں میں سے ہوں. تو ہی محیی و ممیت. روحانی دعائیں ادا کروں نماز مسجد حرام میں ایسا دن آئے, میرے اللہ یہ سعادت میرے حصے میں ایک دن آئے. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ای ٹی وی اردو پر پہلی بار مسجد حرام مکہ مکرمہ سے خطبہ جمعہ اور نماز جمعہ کے روح پرور مناظر کا راست ٹیلی کاسٹ ہر جمعہ دوپہر 3 بجے صرف ای ٹی وی اردو پر. جفا و جور اٹھانے پڑے زمانے کے, جفا و جور
उठाने पड़े ज़माने के, हवस थी जीन किसी नाज के उठाने की, हवस थी जीन किसी नाज के उठाने की। मजहब की न सूबों की न फिरकों की, फकत वल्लाह के हर दिल की ज़बां है उर्दू। न दिए का है न हवा का है, यहाँ जो भी कुछ है खुदा का है। यहाँ ऐसा कोई दिया नहीं जो जला हो और वो बुझाना। सुना है रब्त है उसको खराब हालों से, तो अपने आप को बर्बाद करके देख। बहुत अच्छा है, वाह वाह। दिल से अपनाया न उसने, गैर भी समझा नहीं, ये भी एक रिश्ता है जिसमें कोई भी रिश्ता नहीं। बरसों की रस्मों राह थी, एक रोज उसने तोड़ दी, होशियार हम भी कम नहीं, उम्मीद हमने छोड़ दी। मयारी शेर व अदब और उर्दू जबान के फरोग की जानिब ETV उर्दू की एक और पहल। देखिए प्रोग्राम अंदाज़े बयां हर पीर का जुमेरात दोपहर 2:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। रूहानी दुआएं खालिक तू ही राज़िक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। परेशानी हो तो ये दुआ पढ़िए। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ऐ अल्लाह, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, बेशक मैं गुनाह करके अपनी जान पर जुल्म करने वालों में से हूँ। तू ही मुहयी व मुमीत। अगर एक बार फिर आपका खैर मकदम है हमारा इस खुसूसी पेशकश रूहानी दुआएं में। ब्रेक पे जाने से पहले एक सवाल हमारे पास आया था। मोहम्मद अरशद औरंगाबाद से उन्होंने सवाल किया था कि ईदैन की नमाज में 6 ज़ायद तकबीरें होती हैं, एक तकबीर भूल जाए तो क्या किया जाए? हाँ, ईदैन की नमाज पे चूंकि बड़ी जमात होती है तो ऐसी अगर गलती तो नमाज हो जाती है, नमाज हो जाती है। इमाम साहब अगर 6 के बजाय 5 तकबीर कर दिए तो चूंकि बड़ी जमात है इसीलिए इसमें गुंजाइश है, नमाज होगी, मुक्तदी की नमाज हो जाती है, कोई साखा नहीं। एक और एक चीज मौलाना, दुआएं अपनी जगह है, बेशक दुआओं से मसले हल होते हैं, शर्त है जैसा कि आपने बताया कि आपका अमल होना चाहिए, आपकी नीयत होनी चाहिए, सिद्क़ दिल से होनी चाहिए। और भी ऐसी कई चीजें हैं जो आपके मसाइल हल सकते हैं। दुआ के लिए तो बाकायदा आपको बैठना पड़ेगा, या आप जहां हो वहां खड़े होकर आप दुआ कर सकते हैं। मिसवाक के बारे में एक सवाल मेरे भी जहन में था कि मैं आपसे पूछ लूं कि मिसवाक के रूहानी और जिस्मानी फायदे बताएं। जी सर, पहली बात यह है कि हुजूर फरमाते हैं अगर मुझे अपनी उम्मत की तकलीफ का अगर एहसास ना होता तो मैं मिसवाक को फर्ज करता था, क्योंकि उम्मत कमजोर है, मसरूफ है, इसीलिए। नंबर 2, वो नमाज जो मिसवाक के साथ होती है, यानी वजू मिसवाक के साथ हुआ, अब ये वजू के साथ अब नमाज हुई तो वो नमाज जो बगैर मिसवाक के 70 दर्जे अफजल होती। वो वजू जो मिसवाक के साथ हुआ और ऐसी नमाज पढ़ी गई जो मिसवाक के साथ वजू थी, तो ये नमाज 70 दर्जे अफजल है उस नमाज से। नंबर 2। नंबर 3 जो है, हुजूर फरमाते हैं कि तुम अपने मुंह को साफ रखो, पाक रखो, क्योंकि ये कुरान के रास्ते हैं, अल्लाह ताला का रब्बे कलाम है। ये हजरत सलाम को जब बुलाया गया तूर पे तो 30 रोजे रखाए। फिर जब हजरत सलाम सोचे कि अल्लाह ताला से हम कलाम का मौका रहा तो मिसवाक वगैरह कर लेके फिर वो जो बू थी रोजों में से वो खत्म हो गई। बोले मूसा, तो वो बू पैदा करने के लिए तो तुमको मैं यहाँ बुलाया, लिहाजा फिर वो 10 दिन। तो अल्लाह का कलाम शुरू होने से पहले हजरत सलाम मिसवाक करते जी, ताकि वो कलाम के अहल हो जाए। तो हुजूर फरमाते हैं ये कलाम के अल्लाह के गुजरने के रास्ते हैं, अल्लाह के कलाम के, लिहाजा तुम इसको साफ रखो। तो इससे क्या होता है, मुंह साफ रहता है, मुंह की बदबू खत्म होती है, दांत मजबूत होते हैं, और वो मिसवाक को चाप के निगलने से शक्कर भी खत्म होती है।
शुगर खत्म होती है शुगर के मरीजों जी। और नंबर 2 के मिसवाक पर पाबंदी करने से खातिमा ईमान पर होता। सुभान अल्लाह। खातिमा ईमान पर होता और शैतान के लिए वो हथियार तलवार है, शैतान भागता देख के उसको। तो इसीलिए आज के नौजवान को चाहिए कि अपने इस्लामी अक़दार को अपनाएं और इस पर फख्र करें, मगर हम अपने ही कल्चर को अपनाने से शर्माते हैं। तो इसीलिए अल्लाह ताला भी हमको रुस्वा कर रहा है। बजाय जेब में कंघी रखने के मिसवाक करिए तो ये रखने का भी आपको सवाब मिलेगा। बिल्कुल बिल्कुल, आपका जो मिसवाक रखेंगे तो आपका जो शियार इस्लामी शियार है जी, बिल्कुल इस्लामी एक वो जो शियार है जी। कुछ और कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं। भाई अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, सवाल बताएं बहन, कौन कहाँ से? जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शगुफ्ता अहमद है जी। मैं कलकत्ते से बोल रही हूँ। मेरी एक बच्ची है 4 साल की जी। मैंने कई स्कूलों में उसके एडमिशन के लिए फॉर्म दिया था, लेकिन कहीं से भी इसका अप्रूवल नहीं हुआ, सब जगह से रिजेक्ट हो गया है। जी जी। तो मुझे ऐसी कोई दुआ बताएं जो मैं उसके लिए बढ़ूँ ताकि इंशाल्लाह इसी साल उसको अच्छे जगह स्कूल में एडमिशन हो जाए। जी बेशक बेशक बताएंगे बहन, आपके सवाल का जवाब देंगे जी। एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, लाइन ड्रॉप हो गई है लगता है। मौलाना शगुफ्ता बहन ने कलकत्ता से सवाल दुआ के बारे में बताया कि बच्ची का एडमिशन नहीं हो पा रहा है। जी जी, उनके लिए वो वैसे दुआएं तो बहुत तवील दुआएं हैं, मगर वक्त कम है। या हय्यू या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ पढ़ के आप देखिए, इस यकीन से कीजिए कि अल्लाह ताला दुआ मेरी सुन रहा है। और दुआओं को तवील जो दुआ होनी चाहिए और मुसलसल करना चाहिए। चंद दिन करके सरसरी तौर पर करेंगे दुआ कबूल नहीं की। दुआ में आजीजी इंकसारी करना, ऐ अल्लाह तू असबाब बना दे और बच्ची का जो है मुस्तकबिल संवार दे। आप दुआ कीजिए, इंशाल्लाह आपके बच्चे का दाखिला, हम भी दुआ करते हैं कि उसका दाखिला हो जाए और उसका मुस्तकबिल तापनाक हो जाए इंशाल्लाह। जो मौलाना और एक चीज मैं जानना चाहता हूँ कि दुआओं का जो तरीका और सलीका है, चाहे नमाज के बाद हो या नमाज के अलावा जो दुआएं होती हैं, लोग घर में कुछ वजीफे वगैरह पढ़ते हैं, उसके साथ जिस तरह की दुआएं की जानी चाहिए, उसमें दुआओं की शुरुआत में इब्तिदा में किस तरह के कलिमात हो? बहुत अच्छा सवाल किया। पहली अच्छा सवाल किया। पहली बात यह है कि दुआ के शुरू में अल्लाह ताला की हम सुना करें, जैसे सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्ला अंता, जो भी अल्लाह की हम दान करें, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कम से कम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजना। नंबर 2। तीसरा, अपने गुनाहों का इतराफ करना जी। चौथी बात, अब मतलब की चीज मांगना। फिर उसके बाद आमीन कह के दुआ खत्म करके दुरूद शरीफ पे क्लोज करना जी। क्यों? हदीस शरीफ में है कि बंदे की दो चीजें रद्द नहीं होती। एक तो नबी पे दुरूद भेजना, दूसरा इसका इस्तिग़फ़ार करना। क्यों रद्द नहीं होती? कि दुरूद खुद अल्लाह ताला भेजते हैं नबी पर, तो अपनी तजवीज करदा चीज कैसे रद्द करेंगे? तो इसीलिए जब दुरूद के साथ दुआ लिपट के जाती है तो ये मौला करीम करम के खिलाफ है कि वो दुरूद को तो ले ले और दुआ को रद्द कर दे। तो लिहाजा जब दुरूद कबूल हुआ तो दुआ भी कबूल होंगी। बहुत अच्छा सवाल किया आप। तरीका ये कि हम तो सुना करें अल्लाह ताला की, दुरूद पढ़े, अपने गुनाहों का इतराफ करें, आजिज़ी का इतराफ करें, दुआ करें अपने मतलब की, फिर उसके बाद आमीन कह रहे हैं, दुरूद पढ़ें और कुलूस कर दें। मगर दुआ के लिए खुद जो वक्त कबूलियत का उसके भी औकात है जी। सहर के वक्त, फजर की नमाज से पहले जी, या फिर हर नमाज के बाद, और खत्म कुरान की महफिल में जी, खत्म कुरान जहाँ होता है उसके बाद, ये जो मौके है दुआ की कबूलियत। अज़ान जब होती है, अज़ान के जवाब के साथ ही जब भी दुआ करना, क्योंकि जब अज़ान होती है तो आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं जी, दुआ रास जाती है। उस वक्त हम जो टीवियां देखते रहते हैं, हम जो गपशप करते रहते हैं। अज़ान का जवाब देने वाले के लिए शफाअत है, गुनाहों की जन्नत में दाखिला है। अज़ान का जवाब देना और साथ साथ दुआ भी करना जी। बेशक मौलाना, आपने बहुत अच्छे अंदाज में, मौलाना ने बहुत ही, ये आखिरी सवाल मेरा खुद का भी था, मैं भी चाहता था कि आम लोग इससे फायदा उठाएं। जिस तरह से दुआओं का तरीका और सलीका मौलाना ने बताया है कि आपको कैसे दुआ करनी है, उसके औकात क्या हैं, और अपने आप को पूरी आजिज़ी के साथ अपने गुनाहों को सामने रखते हुए दुआ करें। इंशाल्लाह आप कोई भी दुआ करें, ये जो आखिर में मौलाना ने तरीका बताया है, इस तरीके पर अमल करते हुए दुआ करें तो इंशाल्लाह आपके मसाइल जरूर हल हो जाएंगे। नाज़रीन, इस प्रोग्राम के आखिर में हम यही कहेंगे कि आपके सारे मसाइल हों, सारी दुआएं आपकी कबूल हो जाए अल्लाह के दरबार में। इस प्रोग्राम को हम यहीं खत्म करते हैं, वक्त हो चुका है, आपसे इजाजत भी चाहते हैं। आपको बता दें कि ये प्रोग्राम के ताउन किया है नूरा मिंट ने, और इसके साथ हम अपने मेहमान मुस्तफा शरीफ साहब का भी शुक्रिया अदा करते हैं। आपने आज वक्त निकाला हमारे लिए।
جو لوگ یہ سوالات نہیں سن پائے ہیں، پروگرام نہیں دیکھ پائے ہیں، ہمارا کل یہ پروگرام 5 تا 6 بجے شام اس پروگرام کو دوبارہ دیکھ لیں. آپ کے دعائیں اور آپ کے جو سوالات تھے وہ آپ دوبارہ سن سکتے ہیں. تو پروگرام میں فی الحال اتنا ہی. ناظرین ہم کو اجازت دیجیے. السلام علیکم. ایک مقام سے آگے مقام ہے تیرا، حیات ذوق سفر کے سوا کچھ اور نہیں. آپ کی خدمت میں ETV اردو. دیکھیے ETV اردو سبھی DTH پلیٹ فارم پر. ڈش ٹی وی پر چینل نمبر 787، ایئرٹیل پر چینل نمبر 610، ٹاٹا اسکائی پر چینل نمبر 176، بگ ٹی وی پر چینل نمبر 972، ویڈیو کان پر چینل نمبر 750. دیکھیے آپ کا اپنا چینل اور بھی بہتر کوالٹی میں. کہے ہے آج تیرے در پہ از تیرا بے نسیم، کہے ہے آج تیرے در پہ از تیرا بے نسیم. کس جہاں سے کوئی خاک سار گزرے، کس جہاں سے کوئی خاک سار گزرے. ETV اردو پر اگلا پروگرام ETV اردو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. آپ دیکھ رہے ہیں خاص بات. سب سے پہلے نظر ہیڈ لائنز پر. یوپی حکومت کو سدھارنی ہوگی راحتی کیمپوں کی حالت. شاملی اور مظفر نگر دورے کے بعد راحتی کیمپوں میں رہ رہے متاثرین نے کانگریس کے نائب صدر کو سنائی اپنی بپتا. راہل کو کالے جھنڈے بھی دکھائے گئے. سیاسی پارٹیاں سماجی تنظیمیں حکومت کو مشوروں سے نوازے. راہل کے مظفر نگر دورے پر اکھلیش یادو کا تبصرہ. یوپی قومی یکجہتی کونسل کے چیئرمین عابد رضا خان اپنے عہدے سے مستعفی. مسلمانوں کو نظر انداز کرنے کا حکومت پر لگایا الزام. اور سب سے پہلے آج کی بڑی خبر. کانگریس کے نائب صدر راہل گاندھی نے شاملی مظفر نگر اضلاع کے فساد متاثرین کے ریلیف کیمپوں کا دورہ کیا. اس موقع پر راہل نے فساد متاثرین سے گھروں کو واپس لوٹنے کی اپیل کی، جبکہ کاندلا میں راہل کو تلخ تجربے کا سامنا کرنا پڑا. یہاں فساد متاثرین نے سیاہ جھنڈیاں دکھا کر راہل کے قافلے کو روک دیا. راہل گاندھی نے شاملی ضلع کے مسلم اکثریتی علاقے ملکا پور سے اپنے دورے کا آغاز کیا. راہل نے برنالی، بھرناؤ، کھرگاؤں میں واقع فساد متاثرین کے ریلیف کیمپوں کا دورہ کیا. اس دورے کے موقع پر کانگریس کے نائب صدر نے فساد متاثرین اور مسلم نمائندوں سے بات چیت کی. راہل نے فساد متاثرین سے ان کے گھروں کو واپس جانے کی اپیل کی. کانگریس رہنما نے کہا کہ فساد برپا کرنے والے یہ چاہتے ہیں کہ فساد متاثرین کیمپوں میں ہی رہے
और वो इस सूरत हाल से फायदा उठाना चाहते हैं। राहुल ने कहा कि कैंपों में रहना मुस्तकबिल के लिए ठीक नहीं होगा। जब माने उनका मुआवजा भी नहीं मिल रहा और पैसे पिटवा वैसे हम बच्चे हैं, कौन देगा मुझे? बच्चे कोई न लगाने का जी। आगे के फ्रॉड पैसे तो आ रहे हैं तो इंसान की कुछ कीमत ही नहीं है। क्या देखो आप कितने बड़े बड़े हैं, कुछ पैसा होनी चाहिए, हमें मकान चाहिए, जमीन चाहिए। कांधला